अस्सलाम वालेकुम। इल्म की शमा में आज आप तमाम लोगों के लिए बहुत ही कारआमद वीडियो लेकर आई हूँ। आजकल के बीमारियों के इस दौर में हमें इस बात को याद रखना चाहिए कि कलौंजी में मौत के अलावा हर बीमारी और वबा का इलाज मौजूद है। ये हमारे नबी का फरमान है, जो पत्थर पर लकीर है। इस वीडियो में आपको इसके मुकम्मल इस्तेमाल का तरीका, फ़वाइद और कब और कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए, किसको इस्तेमाल करनी चाहिए, ये सब चीज़ें आपको बताऊंगी। इस वीडियो को देखें और आगे फैलाएं। ये एक सदका जारिया है। कलौंजी के बारे में ये बात जाननी इंतहाई ज़रूरी है कि इसको 3000 साल पहले भी तबीब हजरात अद्वियात के तौर पर इस्तेमाल करते थे, लेकिन आजकल इसके इस्तेमाल का दुरुस्त तरीका लोग नहीं जानते। सिर्फ इनको यही पता है कि निहारमो एक चुटकी कलौंजी खा कर पानी पी लें, बस इनके लिए यही काफ़ी है। लेकिन ये बस नहीं है। कलौंजी के इस्तेमाल के और भी बहुत से तरीके हैं, बहुत आसान और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद तरीके हैं, जो आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी। आप देखें और इस पर अमल करें ताकि आजकल की इस बीमारी और वबा से बचा जा सके। पहले आप इसके तरीके इस्तेमाल सुन लें, फिर इसकी अफादियत पर हम रोशनी डालेंगे। छोटे बच्चों को ऐसे कभी ना खिलाएं, यानी कि छोटे बच्चे जो होते हैं 5 साल से छोटे बच्चे, उनको कभी भी साबुत कलौंजी उनको ना खिलाएं, बल्कि सिर्फ उनका पानी बनाकर उन्हें पिलाएं। और इसके इसी के साथ साथ ज़ईफ़ हजरात जो तकरीबन 70 साल से ज़्यादा ज़ईफ़ हों या जिनके दांत मौजूद ना हो, उनको भी इसका पानी ही इस्तेमाल करवाया जाए। पानी बनाने का तरीका भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अच्छा, इसको दूध के साथ कभी इस्तेमाल ना करें। दूध के साथ इसका इस्तेमाल नुकसानदेह होता है और इसको चबाकर हरगिज़ नहीं खाना चाहिए। अक्सर लोग कलौंजी खाकर चबाकर इसके ऊपर पानी पी लेते हैं, ये भी नुकसान का सबब बनती है। यानी कि हर चीज़ का फ़ायदा और नुकसान दोनों होता है। अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो इसके फ़ायदे आपको बहुत होंगे, और अगर इसका इस्तेमाल गलत किया तो इसके नुकसानात भी बहुत हो जाएंगे। अच्छा, नंबर 3 पर यह है कि 21 दाने या 1 चुटकी पानी के साथ फाँक लें और निहार मुँह इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद है। यानी कि 1 चुटकी आपको इसलिए कही गई है कि 1 चुटकी को अगर आप देखें तो इसमें तकरीबन 21 दानों से कम दाने ही आएँगे। यानी कि 21 दाने से ज़्यादा दाने इस्तेमाल करना बहुत नुकसानदेह हो सकता है। ये लास्ट काउंट नंबर है 21, इससे ज़्यादा आप इस्तेमाल ना करें वरना नुकसान हो सकता है। कलौंजी को अदरक और शहद के साथ मिलाकर भी खाएँ, इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ये चुस्त और एक्टिव रखने में मदद देती है, सेहतमंद रखती है, आँखों को और ज़्यादा तेज़ और रोशन करती है, दौरान खून को बेहतर बनाती है। जिस्म की जो जब नसें सुन्न होने लग जाती हैं, ऐसा मर्ज़ होता है जिसमें जिस्म की नसें सुन्न हो जाती हैं, उसको भी ये ठीक करने में मदद देती है। हर किस्म की वायरल बीमारियों में ये बहुत अच्छी दवा साबित होती है। ख़ासकर आजकल के जो वायरस जो फैला हुआ है, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद दवा है। सीने के अमराज़, ज़ुकाम, नज़ला, खांसी और टीबी के मरीज़ों के लिए ये बहुत ही अच्छा इलाज है। कलौंजी का पानी बनाने का तरीका, 21 दानों से ज़्यादा दाने हरगिज़ ना लें। एक शख्स के लिए मैं बता रही हूँ, एक बंदे के लिए तकरीबन 2 चुटकी या फिर 21 दाने ले लें और इसको 1 गिलास पानी में डालकर ढक्कन को ढक कर हल्की आंच पर इसको 10 मिनट तक पकने दें। यानी कि आप देखें कि इसको जोश आ गया है तो इसको 10 मिनट तक हल्की आंच पर पकने दें और फिर ढक्कन को हटाकर इसको छान लें, या फिर इसको भी साथ में खा भी सकते हैं, यानी कि इसको निगल लें, चबाना मना है। ठीक है, इसका पानी आपका तैयार हो गया है। आप नीम गर्म भी ये पानी पी सकते हैं और ठंडा करके भी ये पानी पी सकते हैं। इसका सही तरीका ये है कि आप रात को इसका पानी बनाकर रख लें और ढक्कन को ढककर उसी पतीली में रहने दें। सुबह जब आप उठें तो इसको छान कर, ये पानी बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पर आ चुका होगा। आप नाश्ते से पहले तमाम घर वालों को इसका पानी पिलाएं। ये मैंने एक शख्स के लिए बताया था 21 दाने, तो इसी तरह से अगर आप 4 अफराद हैं तो इसको इसी तरह से मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसको मल्टीप्लाई करके, यानी कि अगर आप 4 लोग हैं तो 1 टीस्पून अमूमन बहुत छोटा होता है, यानी छोटा सा 1 चम्मच 4 अफराद के लिए बहुत होता है। इसको ऊपर पहाड़ की तरह ना भरें, बल्कि बिल्कुल हल्का सा इसको माइनर सा भरें और इसको 4 गिलास पानी में डालकर इसको ढक्कन ढककर आप रख दें और फिर इसको आप गरम करें। इसी तरीके से आप इसको ढक्कन ढककर गरम करें। जब ये उबाल आ जाए तो इसको हल्की आंच पर 10 मिनट तक रहने दें। फिर इसके बाद इसको चूल्हा बंद कर दें और ढक्कन को यूं ही ढका रहने दें। रात भर यूं ही पड़ा रहेगा तो ये ठंडा हो जाएगा और जब ये सुबह आप उठेंगे तो नॉर्मल टेम्परेचर पे होगा। आप इसे छान कर
تمام گھر والے پہلے یہ پی لیں اور آدھے گھنٹے کے بعد نارمل ناشتہ کریں۔ یہ آج کل کی وبا کے لیے بہت ہی اچھا طریقہ علاج میں بتا رہی ہوں۔ اگر آپ لوگوں نے یہ کر لیا تو یہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ اس بیماری سے بچائے گا، اور اس بیماری سے بچنے کے لیے آپ کے جسم میں مدافعتی نظام کو یہ پیدا کرے گا۔ اور ہمارے نبی کا فرمان ہے کہ کلونجی میں ہر بیماری سے شفا ہے سوائے موت کے۔ تو یہ پتھر پہ لکیر ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، اور یہ بہت ہی بہترین نسخہ ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس پانی کے اندر اگر آپ نے شہد ملا لیا 1 چمچ تو اور بھی زیادہ اس کے فائدے بڑھ جائیں گے، اور اگر تھوڑا سا ادرک کا شامل کر لیا یا ادرک کی ایک ٹکڑی بھی ڈال کر اس طرح سے اس کو گرم کرنے کے دوران ڈال دی تو بھی اس کا فائدہ بہت بڑھ جائے گا۔ یعنی کہ ادرک کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا 1 انچ کا اور 1 چمچ شہد یہ شامل کر کے ایک گلاس جو ایک شخص پی رہا ہے تو اس میں یہ شامل کر کے صبح نہار منہ یہ تینوں چیزیں پی لے تو بھی اس کے فائدے بہت زیادہ دگنے ہو جائیں گے۔ کلونجی کی 5 جو ہیں وہ فائدے، میں نے آپ کو بہت سارے فائدے بتانا چاہ رہی تھی لیکن ویڈیو میں جو ہے وہ کمی ہے ٹائم کی، اس وجہ سے میں نے بہت سارے فائدے ابھی رہنے دیے کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہیں، لوگ بیزار ہونے لگتے ہیں۔ حالانکہ کام کی چیز اگر 10 منٹ سن لی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اچھا، ایک فائدہ اور بھی ہے جو میں بتا دوں آپ کو، بہت ضروری ہے۔ کلونجی جو ہے وہ فالج کے مریضوں کے لیے بہت اچھی دوا ہے۔ اگر کسی کو فالج کا اٹیک ہو گیا ہے تو اس کا کلونجی کا پانی پلائیں، یہ بہت ہی اچھا ہے اس کے لیے۔ اور ساتھ میں ایک اور طریقہ بھی بتا دوں، دیکھیں میں بتانا چاہ رہی ہوں لیکن ویڈیو لمبی ہونے کے ڈر سے بتانے میں مسئلے ہو رہے ہیں۔ بہرحال سن لیجئے کہ تیل بنانے کا طریقہ، کہ جو کلونجی ہے اس کو سرسوں یا پھر زیتون کے تیل کی بوٹل کے اندر 1 چمچ کلونجی کو ڈال کر آپ دھوپ میں رکھ دیں، اور دھوپ میں جیسے ہی آپ اس کو رکھیں گے تو یہ اس کا کلر چینج ہونا شروع ہو جائے گا۔ یعنی کہ آپ تقریباً 15 دن تک اس بوٹل کو دھوپ میں رہنے دیں۔ یعنی جس وقت آپ کی گیلری میں یا کھڑکی میں دھوپ آتی ہو اس دھوپ کے ٹائم پہ آپ روزانہ اس کو اس بوٹل کو، کانچ کی وائٹ بوتل ہونی چاہیے، اس میں آپ 1 چمچ کلونجی ڈالیں یا پھر سرسوں کا تیل ڈالیں یا پھر زیتون کا تیل ڈالیں، اور پھر آپ اسے 15 دن تک رہنے دیں۔ 15 دن تک جب وہ دھوپ کھاتی رہے گی تو اس کا اثر اس بوٹل کے تیل میں شامل ہو جائے گا، اور وہ آپ کے بالوں کو، گرتے ہوئے بالوں کو گرنے سے روکے گا۔ یہ بہت بہترین نسخہ ہے، بالوں کو سیاہ رکھتا ہے اور سفید ہونے سے بھی بچاتا ہے۔ یہ ایک تریاک ہے، کلونجی ایک تریاک ہے، یعنی بلیک سیڈز ایک تریاک ہے، اور یہ لیکن اس کا صحیح طریقہ جو ہے وہ آپ کو آنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ صحیح طریقے سے بلیک سیڈز کا استعمال کریں گے تو یہ آپ کو بہت فائدہ پہنچائے گی، ادروائز آپ اس کو غلط استعمال کریں گے تو یہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اس کو ضرور پھیلائیں تاکہ ہر کوئی، ہر مسلمان، ہر انسان، ہر خدا کا بندہ جو ہے وہ ان تمام بیماریوں سے جو آج کل پھوٹ پڑی ہیں بچ سکے۔ خاص طور پہ یہ وائرل بیماری، میں اس کا نام بھی نہیں لینا چاہتی، اس سے اللہ پاک ہم تمام لوگوں کی حفاظت کرے۔ سورہ بقرہ کی آخری آیات یعنی کہ جو آخری رکوع ہے وہ ضرور پڑھیں۔ میں نے ایک اور ویڈیو بھی بنائی تھی، اس میں بھی میں نے بتایا سورہ بقرہ کی آخری رکوع کا جو ہے وہ روزانہ ورد کریں ہر نماز کے بعد، اور اس کے ساتھ ساتھ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کریں، اور جو قرآنی دعائیں ہیں، سورہ قریش ہے، اس طرح سے دعاؤں کا ورد کریں۔ یہی دعائیں جو ہیں وہ ہمیں اس وبا سے اور بیماری سے بچا سکتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔